मजीद तफसीलात के लिए आगाही मीडिया यूट्यूब चैनल को देखते रहें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हश्र में होंगे वही सैयद अबरार के साथ, हश्र में होंगे वही सैयद अबरार के साथ, जान दे देंगे जो तौहीद के इकरार के साथ, जान दे देंगे जो तौहीद के इकरार के साथ, मुनकिरे खत्म नबूवत है जो वो काफिर है, बेशक शक शक बुलंद आवाज से और बुलंद आवाज से, नहीं नहीं और बुलंद आवाज से, मुनकिरे खत्म नबूवत है जो वो, जोर से कहना काफिर है, मुनकिरे खत्म नबूवत है जो वो काफिर है, मुनकिरे खत्म नबूवत है जो वो काफिर है, मेरे सीने से लग जा इसी इकरार, आ मेरे सीने से मौलाना, आ मेरे सीने से लग इकरार के साथ, आ मेरे सीने कैसे निभ सकती है उससे मेरी यारी, यार कैसे निभ सकती है, कैसे निभ सकती है उससे मेरी यारी, यारो बुग्ज हो जिसको पयंबर के किसी यार के साथ, नारे तकबीर ना जो तख्त खत्म नबूवत मिर्ज़ा लानत लानत मिर्ज़ा लानत लानत दज्जाल ते लानत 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 गद्दार ते लानत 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 गुस्ताख ते लानत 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 कज़्ज़ाब ते लानत लानत लानत, कैसे निभ सकती है उससे मेरी यारी, यारो बुग्ज हो जिसको पयंबर के किसी यार के साथ, और दुश्मने अल्लाह अकबर ऊपर से जी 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 जी, क्या हो गया भाई, बैठो ना बैठो ना बैठो ना, हजरत ख्वाजा साहब खाकवानी साहब दामत बरकात माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, हमारे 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 चूंकि मेहमान थे वो चौधरी परवेज इलाही साहब, उन्होंने जाहिर है कि मनसब पर जिस मनसब पर थे उस मनसब के हवाले से बातें की, अच्छी बातें की हैं, आप हजरात के जज्बात भी काबिल कदर हैं, मौलाना फजलुर रहमान हमारे दिलों से नहीं निकल सकते, माशाल्लाह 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 माशाल्लाह, बैठो बैठो ओ बैठ माशाल्लाह, हाँ शाबाश शाबाश बैठ जाए भाई बैठ जाए बैठ जाए बैठ जाए बैठ जाए, सारे तशरीफ सारे हजरत तशरीफ रखे बैठ जाए, तशरीफ रखिए, खत्म नबूवत का जलसा है और हम सब आप सबको पता है कि होंठों से हमारे जो भी बोल निकला, होंठों से हमारे जो भी बोल निकला, जिसने भी तोला पूरा तोल निकला, और फजलुर रहमान है मजबूत आदमी, फजलुर रहमान है मजबूत आदमी, और बाकी जिसे देखा डावा डोल निकला।
بس اب خوش ہے نا، اب خوش ہے نا، آرام سے بیٹھ، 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 ختم نبوت، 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 ختم نبوت، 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 ہاں عرض کر رہا ہوں، اب تو سنو گے نا، سنو گے نا، سنو گے نا، سنو گے نا، تو بغض ہو جس کو پیغمبر کے کسی یار کے ساتھ، اور دشمن عطرت اطہار کے ہم دشمن ہیں، ہے کہ نہیں، ہے کہ نہیں، ہے کہ نہیں، دشمن عطرت، دشمن اطہار کے ہم دشمن ہیں، دشمن عطرت اطہار کے ہم دشمن ہیں، یا نبی ہم ہیں تیری عطرت اطہار، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایسے نہیں بلند آواز سے صلی اللہ علیہ وسلم، ارے کیا ہوا تم کو اتنے محسن نبی کے لیے اتنی آہستہ آواز میں کہتے ہو صلی اللہ علیہ وآلہ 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 وسلم صلی اللہ، یا نبی ہم ہیں تیری عطرت اطہار کے ساتھ، اور ہم نے ہر دور میں رکھا ہے علم حق کا بلا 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 بلا، ہم نے ہم نے ہم نے ہم نے اوئے ہم نے ہم نے ہم ہم نے ہر دور میں رکھا علم الحق کا بلا بلا بلا، ہم ہیں ہر دور میں عباس علم دار کے ساتھ، ہم ہیں ہم ہیں ہم ہیں ہم ہیں، کون ہیں کون ہیں، زور سے زور سے زور سے اور زور سے، ہم ہیں ہم ہم ہیں ہم ہم نے ہر دور میں رکھا ہے ہم ہیں ہر دور میں عباس علمدار کے ساتھ، اور منکر ختم نبوت ہے جو وہ، کیا ہے زور سے، منکر ختم نبوت ہے جو وہ، آخر ہے آ میرے سینے سے لگ جا اسی اقرار کے ساتھ، اور ہم ہیں ہر دور اور میرے مولا ہے علی، اور میرے آقا ہے حسین، میرے مولا آقا حسن، جھوٹ بولو تو میرا حشر ہو کفار، جھوٹ بولو تو میرا حشر ہو کفار کے ساتھ، اور چار سردار ملائک ہیں، کتنے کتنے کتنے، زور سے زور سے زور سے، چار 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 سردار ملائک، کتابیں بھی ہیں چار چار سردار ملائک، کتابیں بھی ہیں چار اور خلافہ چار ہیں، اور ہم ہیں ہر ایک چار، خلفائے راشدہ اور ہم ہیں ہم ہیں ہم دور میں عباس علمدار کے ساتھ، اور وہ ہوں ابوبکر و عمر یا ہوں وہ عثمان و علی،
حشر میں خلد میں دیکھو گے ان کو شاہ ابرار خلد میں دیکھو گے ان کو شاہ ابرار کے ساتھ خلفا چار ہیں اور ہم ہیں ہر ایک چار کے ساتھ منکر ختم نبوت ہے جو وہ میرے سینے سے لگ جا اسی اقرار